बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अली शेर और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज की सबसे बड़ी खबर और मुल्क की तारीख का नया रिकॉर्ड लाइव ट्रांसमिशन का, कि जो सुबह शुरू हुई और उसके बाद कंटिन्यूअस बगैर किसी रोक टोक के मुसलसल चलती रही तमाम टीवी चैनल्स के ऊपर। और वो लाइव ट्रांसमिशन थी किस चीज की? प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल जो पीडीएम की गवर्नमेंट ने मंजूर किया था और उस पर स्टे ऑर्डर दिया था 8 रुकनी बेंच ने साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में। मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने इसको फुल कोर्ट में ले गए और 15 जजेस बैठ गए। सारा दिन समाअत हुई, सवालात हुए, बहुत से सवालात हुए। लेकिन अगर हम ये कहें कि निचोड़ क्या था, आपको याद होगा मैंने कल की वीडियो में ये कहा था कि क्या कहीं चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने कोई बड़ा रिस्क तो नहीं ले लिया। आज बजाहिर यूं ही लगा कि काजी फायज ईसा साहब जो है उन्होंने एक बड़ा रिस्क लिया है फुल कोर्ट बनाकर, क्योंकि जिन 8 जजों ने इसी जो एक्ट था इसके ऊपर स्टे दिया था, वो 8 जज भी तो इसमें मौजूद है और टोटल जजों की तादाद है 15। और अगर वो अपने पिछले फैसले के साथ यानी स्टे ऑर्डर के हवाले से खड़े रहते हैं उसी मौकफ पे, तो इसका मतलब क्या होगा कि 8 और 7, तो 8 जो है वो इस पे स्टे दे चुके हैं कि ये कानून इस काबिल नहीं कि इसको इंप्लीमेंट होने दिया जाए, बल्कि इसके ऊपर स्टे दे दिया कि इस पे अमल दरामद ना किया जाए, इसको रोक दिया जाए। उस सारी सिचुएशन में आज की जो समाअत थी उसमें भी तकरीबन यही कंपोजिशन जो है वो नजर आई। इवन जिन जजों को, कुछ जजों को हम ख्याल किया जाता था जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का, उन जजेस ने भी कुछ ऐसे पर्टिनेंट सवालात उठाए कि जो बिजाते खुद अपने अंदर एक पैगाम रखते थे और वो सवाल वैलिड थे, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन दूसरी तरफ से दूसरे जो हम ख्याल जजेस थे, एक तरह से कह लें कि साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के, तो उसमें जस्टिस आयशा अहद जो हैं, जस्टिस आयशा मलिक जो हैं उन्होंने, और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब जो हैं, इन्होंने जो सवालात उठाए हैं एक तरह से उसको कहते हैं कि इन्होंने केस को निचोड़ के रख दिया और ऐसे सवालात खड़े कर दिए कि जिन पे चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब को भी कहना पड़ा कि अटॉर्नी जनरल साहब ये सवाल इंपॉर्टेंट है, इनके जवाब दें, और वो जवाब नहीं दे पाए। बल्कि बाज़ औक़ात तो अटॉर्नी जनरल जो है उन्होंने कुछ ऐसी कमजोरियां और अजीब बातें कह गए कि जो उनसे तवक्को नहीं की जानी चाहिए और नहीं की जा सकती। लेकिन अगर इस आज की समाअत का, इस मैराथन समाअत का अगर निचोड़ निकालें तो वो निचोड़ ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ख्वाहिश के बावजूद स्टे ऑर्डर खत्म नहीं कर सके इस कानून के ऊपर, यानी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर, जिसका ताल्लुक जो है वो जुड़ा हुआ है उन चीजों के साथ कि क्या किसी को जो है वो बेंच बनाने का अख्तियार और कितने जज होंगे वगैरह वगैरह। वो और बात है कि उन्होंने जाते जाते ये बात कह दी कि मैं सीनियर जजों से मुशावरत करके अगले बेंच बनाऊंगा, और वो एक मुशावरत की भी गई और अगले बेंच बना भी दिए गए हैं अगले हफ्ते के। लेकिन उनकी कानूनी तौर पे उसकी हैसियत अभी तक इस वजह से नहीं है क्योंकि अभी स्टे ऑर्डर मौजूद है, स्टे ऑर्डर वेकेट नहीं हुआ, खत्म नहीं हुआ। तो वो सारी सिचुएशन क्या बनती है ये आगे चल के देखना होगा। 25 तक तहरीरी जवाब जो है वो मजीद मांग लिए हैं जिन्होंने देना है जवाब। फिर उसके साथ साथ 7 जो पटिशनर हैं इस मामले में उनको भी सुनना बाकी है। 3 अक्टूबर तक समाअत मुलतवी हुई है, लेकिन अगर असूली बात की जाए तो आज कम अज कम जो एक विल एंड विश थी वो पूरी नहीं हो सकी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है इस हवाले से। और अगर ये 8 जजेस जिन्होंने इस पे स्टे दिया था वो एक साइड पे खड़े रहते हैं, जिस तरह उनका पहले मौकफ था कि ये कानून ठीक नहीं है लिहाजा इन पे स्टे दिया जाए इस पे, अगर वो रहते हैं और जिस तरह 2-3 जजेस जो है वो दूसरी तरफ से इधर जो है वो कुछ सवालात और कुछ झुकाव देते हुए नजर आए हैं, तो फिर इसका मतलब ये होगा कि शायद ये कानून मुकम्मल तौर पर ना भी उड़े। ज़ाहिर ये अदालत का काम है, अदालत का फैसला है, लेकिन शायद ये जुज़वी तौर पर कुछ चीजें ऐसी हो सकती हैं कि जिसमें शायद इसका वजूद रहना मुमकिन ना हो।
لیکن سب سے اچھی بات یہ تھی کہ کیس پروسیڈنگ اوپن کر دی گئی. یہ اس بات پہ کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان مسٹر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کیس کی پروسیڈنگ اوپن کر کے یہ بہت بڑا کمال کیا. لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ جو لوگوں کو دکھانا مقصود تھا کہ آپ دیکھیں کہ ہم آپ کے بارے میں یا ان فیصلوں کے بارے میں عدالت کیا کر رہی ہے، اس کا اصل مقصد پورا نہیں ہوا. کیوں؟ کیونکہ انگریزی میں ساری پروسیڈنگ ہوئی، بہت کم کسی وقت اردو میں کوئی بات ہوئی. جسٹس منیب اختر جو ہیں انہوں نے کچھ اردو میں سوالات اٹھائے، عائشہ حد نے اٹھائے، کچھ اور لوگوں نے بھی کیے. لیکن جو بیسک چیز ہے جو پاکستان کے عوام کو دکھانے کی تھی وہ یہ تھی کہ اردو میں اس کی پروسیڈنگ نہیں کی گئی، جبکہ سابق چیف جسٹس جواد خواجہ صاحب کا فیصلہ اردو نفاذ کیس میں یہ موجود ہے، اور یہ بھی موجود ہے کہ سپریم کورٹ اپنے فیصلے اردو میں تحریر کرے گی، دلائل پروسیڈنگ اردو میں کرے، اردو نافذ کیا جائے تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ وہ ان کے بارے میں، ان کی قسمت کے بارے میں اس اعلیٰ عدلیہ میں ہو کیا رہا ہے، ان کو پتا ہو. اب انگریزی بولنے والے یا انگریزی سمجھنے والے پاکستان میں کتنے لوگ ہیں وہ ہر کسی کو پتا ہے. تو اب یہ کام تو اچھا ہوا لیکن اس کی روح کے مطابق نہیں ہوا. اچھا ہوگا کہ اگلی پروسیڈنگ جو آئیں یا جو بھی جب بھی لائیو کی جائیں تو اس پہ پابندی لگا دی جائے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی طرف سے اور باقی ججز کی طرف سے، جیسے انہوں نے آج متفقہ طور پہ یہ کیا کہ جی ٹھیک ہے اس کو آنے اور جانا چاہیے گیا. تو اسی طرح سے یہ بھی پابندی لگا دی جائے اگر وہ پاکستان کے عوام کے سامنے اپنے آپ کو اوپن رکھنا چاہتے ہیں، سرخرو ہونا چاہتے ہیں، تو اس کی پروسیڈنگ بھی اردو میں کریں. اگر مکمل اردو میں نہیں بھی ہو سکتی تو بھی بڑی حد تک اردو میں کر دیں، دلائل کو لے لیں. اگر کوئی ریفرنس انگلش میں ہے، کوئی پرانے فیصلے ہیں، کوئی چیزیں ہیں، ان کو اس طرح سے پڑھنا مجبوری ہے، کوئی بات نہیں، پڑھ دیں، اس کی ٹرانسلیشن بھی ہو سکتی ہے، لیکن اس کی جس اردو میں ہونی چاہیے تاکہ لوگوں کو جو ہے وہ اس طرح سے جا سکے. ٹھیک ہے ٹکر جو ہے وہ چلے، خبر اردو میں رپورٹرز نے بنائی، لیکن جو الفاظ ججز کے منہ سے ڈائریکٹلی پاکستان کے عوام سننا چاہتے ہیں وہ ان تک اس طرح سے نہ پہنچ سکے، تو بہتر ہوگا کہ اس کو اردو میں کر دیا جائے. نہیں سمجھ، وجہ کی سمجھ نہیں آئی کہ اس کو اردو میں کیوں نہیں کیا گیا، اسی سپریم کورٹ کا فیصلہ، اس پہ عمل درآمد بھی ہو جاتا. اور آج جس طرح اس کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس کو اوپن کیا، پبلک کیا، لائیو نشر کروایا، تو اسی طرح سے یہ بھی ہو سکتا تھا کہ اردو میں اس کو کیا جاتا تو یہ اور زیادہ جو ہے وہ ایک اپریسیشن ہوتی اس لحاظ سے. تو یہ بہرحال توجہ ہوگی پاکستان کے عام آدمی کی طرف سے. اور ہم ظاہر جرنلسٹ ہیں، آج جب یہ پروسیڈنگ ہو رہی تھی تو اس وقت میں کئی لوگوں سے بات ہوئی، بہت سے لوگوں کا یہی کہنا تھا کہ جی ہمیں کیا لگے کہ ٹی وی کے اوپر کیا چل رہا ہے کیا نہیں چل رہا ہے، جب وہ انگریزی میں بولے جا رہے ہیں ہمیں اس کی سمجھ نہیں آ رہی تو ہمیں یہاں اس کو بیٹھ کے کیوں سنیں. لوگوں کا یہ مطالبہ تھا کہ جی کم از کم اس کو اردو میں منتقل کیا جانا چاہیے اور آئندہ جو سماتے ہیں ان کو اردو میں جو ہے وہ ہونا چاہیے. تو یہ ساری سچویشن تھی اس کیس کے حوالے سے بطور خاص. اور باقی جو ہے جو بہت سے واقعات ہو رہے ہیں، جیسے پرویز الہی صاحب والا واقعہ ہوا، جیسے عباد فاروق کے بیٹے والا واقعہ ہو گیا، اور بہت سی اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں، اس پہ مطلب سوائے افسوس کے اور سوائے اس بات کے یا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے لیے بطور چیلنج کے کہ ان کے ماتحت عدلیہ کی بات کتنی مانی جا رہی ہے، یہ ان کے لیے بھی چیلنج ہے کہ وہ اپنی بات جو ہے وہ اپنا آئین و قانون پہ کتنا عمل درآمد کرا سکتے ہیں. تو یہ ایک بہرحال ان کے لیے بھی امپورٹنٹ کوشچن ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں اور کس حد تک جاتے ہیں. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.